नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज की इस नशिस्त में हम बात करेंगे सूरह बकरा आयत नंबर 47 पे। इस आयत का तर्जुमा कुछ यूँ है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला इरशाद फरमाता है, ए औलाद याकूब, मेरे वो इनाम याद करो जो मैंने तुम पर किए, और ये कि मैंने तुम्हें इस ज़माने में सब लोगों पर फजीलत दी। नाज़रीन, इस आयत मुबारका में 3 बातें जो हैं वो बड़ी अहम हैं, समझने वाली हैं। औलाद याकूब, इनामात, और तीसरे नंबर पे अल्लाह सुब्हानहु व तआला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह ने हमें तमाम लोगों पर फजीलत अता की। नाज़रीन, अगर तो इस आयत मुबारका को मैं पिछली औलाद याकूब के हिसाब से लूँ तो वो औलाद याकूब तो गुज़र गई। आज इस दौर में अगर मैं इस आयत मुबारका को पढ़ूँगा तो इस बात को ज़हन नशीन कर लें कि आज की औलाद याकूब हम हैं। इसका मतलब अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमसे खिताब कर रहा है, हमसे कलाम कर रहा है। रहती दुनिया तक कुरान चूँकि हदायत है, तो इसलिए जब भी कभी भी जो भी इस आयत मुबारका को पढ़ेगा वो औलाद याकूब खुद को समझे। तो सबसे पहला पॉइंट तो इसमें ये कि जब आप इस आयत मुबारका को पढ़ें तो आप अपनी सोच को वो पुरानी औलाद याकूब की जानब ना लेके जाएं। आप अपने तरफ देखें, अपने इर्द गिर्द लोगों की तरफ देखें। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमसे मुखातिब है, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा क्या रहे हैं, गौर कीजिएगा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा रहे हैं, ए औलाद याकूब, मेरे वो इनाम याद करो जो मैंने तुम पर किए। अच्छा, अब जो औलाद याकूब गुजर गई उस पर भी अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इनामात किए थे। अब हमने आज देखना है अपने इर्द गिर्द खुद की ज़ात पर कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हम पर क्या इनामात किए हैं, क्योंकि आज की औलाद याकूब हम लोग हैं। अब अगर आप गौर करो तो नाज़रीन आपको समझ आएगी कि हम अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हम पर क्या करम किया हुआ है, क्या फजल किया हुआ है, और कितने इनामात की बारिश जो है वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हम पर की हुई है। अब देखें, मैं आपको गिनवाना शुरू करता हूँ। मैं कुछ इनामात अल्लाह सुब्हानहु व तआला के आपको गिनवाता हूँ। सबसे पहले, क्या हमें अपने रब का शुक्र नहीं अदा करना चाहिए? हमारे रब ने हमें कोई कीड़ा मकोड़ा नहीं बना दिया, हमारे रब ने हमें कोई जानवर नहीं बना दिया। तो सबसे बड़ा इनाम तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला का हम पर यह है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हमें इंसान पैदा किया, ना कोई कीड़ा बनाया, ना कोई जानवर बनाया। मतलब अपनी अशरफुल मखलूकात के अंदर हमें रखा, हमें इंसान पैदा फरमाया। उससे भी बढ़कर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने महबूब का उम्मती बनाकर हमें भेजा, और उससे भी बढ़कर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपना महबूब हमें अता कर दिया। अब ये देखें, अगर आप गौर करें, तन्हाई में बैठकर सोचें, तो क्या ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला के हम पर कम इनामात हैं? अब अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने क्या किया? हमें फरागत अता की। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हमें सेहत व तंदुरुस्ती अता की। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हमें ताकत अता की। हम क्या करते हैं? हम इस ताकत का गलत इस्तेमाल करते हैं। बजाय इसके कि हम अल्लाह सुब्हानहु व तआला का शुक्र अदा करें, हम अपनी ताकत को अल्लाह सुब्हानहु व तआला की याद में सर्फ करने की बजाय गलत कामों में जो है वो ज़ाया करते हैं। अब नाशुक्री तो नाज़रीन हम खुद कर रहे हैं। तो जब तक हम अल्लाह सुब्हानहु व तआला के इनामात का शुक्र अदा नहीं करेंगे, बात नहीं बनेगी। अब उससे भी बढ़कर अब चीज़ों पे ना गौर करना शुरू करें। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने ये ज़मीन बिछाई, किसके लिए? आपके और मेरे लिए। आसमान को छत बनाया, किसके लिए? आपके और मेरे लिए। फिर इस ज़मीन को अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हुक्म दिया कि ए ज़मीन, तूने इस इंसान के लिए क्या करना है? खुराक फराहम करनी है। आप देखें, आप ज़मीन में गंदम बोते हैं, उसका दाना जो है वो ज़मीन में डालते हैं तो वो गंदम की फसल तैयार हो जाती है।
آپ زمین سے مختلف قسم کے پھل حاصل کرتے ہیں، وہ تمام کے تمام پھل، سبزیاں، گندم، ایچ اینڈ ایوری تھنگ فقط کس کے لیے؟ آپ کے فائدے کے لیے۔ ہم زمین سے جو ہے وہ بے شمار کیا کہتے ہیں لوہا حاصل کرتے ہیں، تانبا حاصل کرتے ہیں، اور بہت ساری ضرورت کی اشیاء جو ہے وہ ہم حاصل کرتے ہیں۔ تو ناظرین، کیا یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہم پر انعام کم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کائنات کی ہر چیز کو حکم دیا ہوا ہے کہ تم نے میرے اس بندے کو فائدہ پہنچانا ہے۔ اب اگر ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ان انعامات پر غور نہ کریں، یہ جو بارش اللہ کی ہم پر ہو رہی ہے اس پر غور و فکر نہ کریں، تو ناظرین قصور کس کا ہے؟ قصور ہمارا ہے۔ اسی وجہ سے میں اکثر ایک بات کہا کرتا ہوں، ہمارا رب ہم سے ناراض نہیں ہے، ہم اپنے رب سے ناراض ہیں، ہم اپنے رب سے غافل ہیں۔ تو آئیں ناظرین، کیوں نہ ہم اپنی سوچ کو وسعت دیں اور رب کے جو مہربانیاں ہیں ہم پر، رب کے جو انعامات ہیں ہم پر، ہم غور و فکر کریں، اور غور و فکر کر کے ہم اپنے رب کا قرب حاصل کرنے کی کوشش کریں، اپنے رب کے قریب جانے کی کوشش کریں۔ ناظرین، یہ تو میں نے چند انعامات کا ذکر کیا، اگر میں بیان کرنا شروع کروں تو اس کائنات میں، اس روئے زمین میں جتنے بھی دریا اور سمندر ہیں اگر وہ سیاہی بن جائیں، اور جتنے بھی درخت ہیں اگر وہ قلم بن جائے، تو پھر بھی رب کے جو انعامات ہیں وہ کم نہیں ہو سکتے۔ اتنے کرم جو ہیں وہ رب نے ہم پر کیے ہوئے ہیں۔ اچھا، سب سے اہم انعام، اس کا تو میں ذکر کرنا ہی بھول گیا۔ وہ انعام کیا؟ رب نے خود تک پہنچنے کے لیے ہمیں کلام الہی عطا کر دیا۔ رب نے فرمایا، اے میرے بندے، اس کلام الہی کو پڑھ کر تو میرے تک آ جا۔ اسی کلام الہی میں رب خود بیان فرما رہا ہے، میرے تک آنے کے لیے تجھے روکے گا کون؟ تجھے شیطان روکے گا، تیرا نفس روکے گا۔ تیرا شیطان، تیرا نفس، یہ تیرا کھلا دشمن ہے۔ تو نے اس کے خلاف اعلان جنگ کرنا ہے، اس کے خلاف جنگ لڑنی ہے، جنگ کو جیتنا ہے۔ یہی ہے جو تیری اور میری ملاقات میں رکاوٹ کا باعث بنتا ہے۔ ناظرین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سارا کچھ تو کھلے عام بیان فرمایا ہوا ہے، اگر ہم پھر بھی نہ سمجھیں تو اس میں ہماری جو ہے وہ کم عقلی ہے، اور اسی وجہ سے ہم لوگ نقصان اٹھاتے ہیں۔ اس سے بھی بڑھ کر دیکھیں، اس آیت مبارکہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے تمہیں سب لوگوں پر فضیلت عطا کی۔ اب اگر آپ غور کریں تو کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اپنے محبوب کا امتی بنا کر بھیجا، تو یہ ہماری فضیلت کو ہی ظاہر کرتا ہے۔ اب اس کا تذکرہ میں ایک حدیث مبارکہ کی روح سے کرتا ہوں۔ آقا کریم نے فرمایا، جنتیوں کی 120 صفیں ہوں گی، اور جس میں سے 80 صفیں میری امت کی ہوں گی اور 40 صفیں دوسری امتوں کی ہوں گی۔ ناظرین، ہمیں اس فضیلت کا اندازہ اس دن روز محشر لگے گا جس دن تمام امتوں کو اکٹھا کیا جائے گا اور سب سے زیادہ تعداد ہماری ہوگی۔ آئیے ناظرین، اپنے رب کے انعامات کا جو ہے وہ شکر ادا کرتے ہیں، اور شکر ادا کرنے کے بعد اپنے رب کو مانتے ہیں، اور ماننے اور جاننے کے بعد اس سے تعلق قائم کرتے ہیں۔ دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس قرآن کو حقیقی معنوں میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔